Ya Ali Madad. Al-Waiz, Abu Ali, Wise number 126. 3rd of February 1988, Wise in Dundas Jamaat Khana of Toronto. Ya Ali Madad. कुछ महीने पहले मैं आपकी सेवा में आया था, कुछ बातें सुनाई। वाइस जो है वो एक पानी की तरह, जिस तरह गुलाब के फूल और ऐसे दूसरे वेजिटेशन है उसको पानी की ज़रूरत है, इसी तरह से मोमिनो वाज़ें हैं वो गिनान का पानी है, जिससे इंसान का जीव, इंसान की रूह, इंसान का दिलो दिमाग हरे हो जाते हैं, ताज़े होते हैं। अल्लाह ताला ने 1,24,000 जो दुनिया में नबी भेजे, इन नबियों का यही काम था कि वो लोगों को वाज नसीहत करें, गिनान इल्म दें, ताकि वो हक के रास्ते पे चले और उनको हमेशा इस बात की याद ताज़ा रहे। इंसान की नेचर है कि वो बहुत सी चीज़ें भूल जाता है और खुदा हमेशा वो चीज़ें नबियों या नबियों के हाथ के नीचे जो अमाल होते हैं, जिनको साधु, मिशनरी, पंडित कुछ भी कहो, उनके हाथ से लोगों को हिदायत करता है। इसलिए वाज का सुनना इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने फरमाया और रसूल अकरम के फरमान में है कि इबादत है। वाज सुनना भी इबादत है, इसलिए कि शायद कोई चीज़ दिल के अंदर लग जाए। मैं आज आपके सामने खड़ा हुआ हूँ और गौर से सुनना। बहुत से जमाने देखे, उम्र हो गई मेरी बड़ी, 58 साल हुए मैं जमातों में घूमता रहा, वाज़ें करता रहा, पढ़ता रहा, सीखता रहा और आज भी सीख रहा हूँ, पढ़ता हूँ, क्योंकि इल्म का कोई भी एंड नहीं। मगर एक चीज़ ज़रूर मुझ में फ़र्क आ गया। 40 बरस पहले की मेरी वाज़ें सुनो और मेरी आज की वाज़ें सुनो तो आपको वो फ़र्क शायद महसूस हो ना हो, मगर मुझे फ़र्क लगता है। मैं बहुत सी चीज़ें एसेंस निकाल के देता हूँ, बहुत ज़्यादा डिटेल्स में अब नहीं बोलता। लोग पढ़े लिखे हो गए, एजुकेटेड हो गए, इसके लिए बहुत सी बातें मैं इशारे से कह देता हूँ, समझने वाले उसको समझ लेते हैं। आशा जी सतपंथ साचा रेखी सर खोटा अने होय से खोटा ने खोट जीर भाई होय से खोटा ने खोट जी। तिस थी सूरज छिप कर चाले, तिस थी सूरज छिप कर चाले, अंधले जन्म गुमा यारी अनाथ अनाथ हरियाणत जो स्वामी शहायानत जो अंत मौला जाने जी। मौलाना हज़रत इमाम पे सलवात पढ़ो। ममीन जिनानों के अंदर पीरों ने उर्दू में कहते हैं दरिया को कूजे में बंद कर दिया। कूजा कहते हैं एक छोटी सी मटकी
भला उसमें दरिया आ जावे, मगर पीरों ने आखा दरिया वो कूजे में बंद कर दिया। इस तरह ये गिनान है। शब्द क्या है? ये मजहब तो सच्चा है, लेकिन उस पर चलने वाले खोटे हैं। इसलिए जो खोटे हैं उनको इस मजहब में से कोई फायदा नहीं मिलता। वो खोट में ही रहते हैं, वो नुकसान में रहते हैं, मेहनत करते हैं मगर नियत खोटी है, इसलिए अमाल जल जाते हैं। जिस तरह से बादल आ जाते हैं और सूरज छुप जाता है, तो जो आंखें होने पर भी अंधे हैं तो वो समझते हैं कि सूरज छुप गया, मगर सूरज नहीं छुपा, तुम्हारी आंखों के सामने बादल आ गए। ये इशारा उस नूर की तरफ है जिसको हम इमाम कहते हैं। दीनदारों, गई कल मैंने मेन जमात खाने में वाइज की तो फिर रसूल कबीर दिन का एक मैंने गिनन का पाठ बोला। पंथी पंथी हो मोराशा सब जुग पंथी जी, आशा हम भी पंथ पथीना जी। इसको मैंने वाज की। मतलब कि हर एक इंसान का कुछ न कुछ एतकाद है, उसका कुछ मजहब है। एक ऐसा आदमी है उसका मजहब यह है कि खुदा है, किसी और आदमी का ऐसा मजहब है कि खुदा नहीं। दोनों अपने अपने मजहब के चलते हैं। एक कहता है कि है, एक कहता है कि नहीं। है जी आने कवाजा वाजिंतर वाजे, अकड़ स्वरूप देखी दुनिया लाजे, आरती कीजे निकलंक तणी। संस्कृत को मैं अरबी के अंदर तर्जुमा करता हूं। आरती कहते हैं अरबी जबान के अंदर सना, सना कहते हैं वखान, तारीफ। और नकलंक का जो संस्कृत लफ्ज है अरबी में उसको हम सुबहान कहते हैं। अल्लाह जो है वो सुबहान है, नकलंक है, उसमें कोई ऐब नहीं, उसमें कोई खराबी नहीं, वो हर ऐब से पाक है, हर खराबी से पाक है, हर कमजोरी उससे दूर है। इसको सुबहान कहते हैं। और यही सुबहान निष्कलंक है। हम जिसको निकलंकी अपने गिनानों में पढ़ते हैं। गिनानों की जो लैंग्वेज है वो बेस की हुई है संस्कृत के ऊपर, क्योंकि संस्कृत के में से हिंदुस्तान की सब जबानें निकली हैं। और आपको ताजुब न होवे कि संस्कृत का असर ईरान तक भी पहुंचा और फारसी जबान के बहुत से अल्फाज जो हैं वो संस्कृत में से निकले हुए हैं, जैसा कि मादिर एंड पिदर। तो दीनदारों, पीर कहते हैं सदरुद्दीन माँ बाप के अनेक वाजा, वाजंत्र वाजे, अभी वाजा भी कहा, वाजंत्र भी कहा, इसलिए कि एक पीस को वाजा कहते हैं। और वाजंत्र के अंदर बहुत से ऑर्केस्ट्रा की तरह वाजे होते हैं, जैसा कि पीर सदरुद्दीन एक और जगह कहते हैं, जिरवाला कोई कहवे चोखा ने, कोई कहवे मैलाने, कोई कहे छे ओला के वाल। कोई कहता है ये साफ है, पाक है, पवित्र है। कोई कहता है नहीं, वो तो इंसान है, गुनाह करता है, भूल करता है। ये भी इशारा इमाम की तरफ है। और कोई ये कहते हैं भला ये कौन है, ये कौन है?
रसूलुल्लाह के ज़माने से, मैं इसके पहले नहीं जाता, हालांकि ये बहुत पुरानी बात है, लेकिन मैं रसूलुल्लाह के ज़माने से लेता हूँ। नबी के ज़माने से ही लोग नबी के ऊपर भी उंगलियां उठाते थे और अली के ऊपर भी उंगलियां उठाते थे। नबी की बैयत करने के बाद भी नबी के अंदर खराबियां ढूंढते थे, नबी को अल्लाह का नबी मानकर भी उसकी कमजोरियां ढूंढते थे, नबी को अल्लाह का नबी मानकर उसका कलमा पढ़ने के बाद भी अली और उसकी नस्ल यानी उसकी औलाद और बच्चों के साथ दुश्मनियां करते थे। शिमर हरामजादा, ये लफ्ज और ये गाली मेरी नहीं, इमाम सुल्तान मोहम्मद शाह ने लिखा है। अगर मेरे मौला ने किसी को हरामजादा कहा है तो 1000 दफा वो हरामजादा है। मौला फरमाया, शिमर हरामजादा इमाम हुसैन के गर्दन को जुदा करने के बाद नमाज पढ़ने लगा। अरे, जिस मोहम्मद का कलमा पढ़ने के लिए तुम नमाज पढ़ रहे हो, उसी मोहम्मद के इस नवासे की गर्दन उतार डाली। इधर नमाज पढ़ते हैं, इधर इमाम हुसैन को कत्ल किया गया। कौन सी नमाज हो रही? तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से कि देखो दुनिया के अंदर ये खेल है, ये खुदा ताला की हिकमतें हैं। हर नबी ने दुख उठाए, हर इमाम ने दुख उठाए। सारी दुनिया ने कभी किसी इमाम को माना नहीं, सारी दुनिया ने कभी किसी नबी को माना नहीं। इतना ही नहीं, मानने वाले जो थे, जिन्होंने जबान से कबूल किया, लोगों के सामने बैयत की, नबी का हाथ लेके चूम के इकरार किया, एग्रीमेंट किया, बाहर जाके वो अपने जो यार दोस्त रिश्तेदार काफर थे उनको जाके कहते हैं हम तो इनकी मस्खरी करते हैं। जब मुसलमानों में जाते हैं तो कहते हैं हम मुसलमान हैं, और काफरों से मिलते हैं तो कहते हैं हम तो मुसलमानों के साथ मस्ती करते हैं, हम तुम्हारे साथ हैं। कुरान शरीफ पढ़ो, आपको ये सारी हकीकतें उसमें मिलेंगी। कुरान के अंदर अल्लाह का कलाम है, ये बहुत बड़ा इल्म है, बेहिसाब इल्म है। एक दिन रसूल अकरम नमाज पढ़वा रहे थे, हाथ बांधे हुए थे सीने के ऊपर, नमाज पढ़े जाते थे। यकायक वही नाजिल हुई। मैंने वही इसलिए कही कि खुद खुदा ने कहा है कि मोहम्मद कभी मुंह नहीं खोलता जब तक कि उसको मैं हुक्म न करूं। हमारी हुक्म के बगैर मोहम्मद कभी मुंह नहीं खोलता। मतलब कि हर चीज जो नबी फरमाते हैं वो खुदा के हुक्म से फरमाते हैं। वही नाजिल हुई है, मोहम्मद ये हाथ जो बांधे हुए हैं छोड़ दो। रसूल पाक ने अपने हाथ लंबे कर दिए इस तरह से पहलू के पास, तो क्या हुआ, टपाटप आवाज आने लगी। मेजॉरिटी लोगों के स्लीव्स में से छोटी छोटी मूर्तियां पड़ने लगी। अरे मूर्तियां, क्योंकि वो क्या करते थे, लातो मनात और उज़्ज़ा जो बड़े बड़े पत्थर के बनाए हुए, लकड़ी के बनाए हुए बुत जो थे, आइडल्स थे, मूर्तियां थी, उनके छोटी छोटी रिप्लिका बना के अपनी आस्तीन में छुपा के तो मस्जिद में लेके आते थे। बैयत की है, मुसलमान बने हैं, मोहम्मद का कलमा पढ़ के मुसलमान बने हैं, और इस्लाम ये कहता है कि अल्लाह के सिवा किसी और को सजदा न करो। और ये मूर्तियां लेके आते थे, जब सजदा करते थे तो मूर्ति सामने रख के उसको सजदा करते थे, और कलमा पढ़ा मोहम्मद का। उस वक्त से शिया लोगों ने ये चीज ले ली कि नमाज पढ़ते वक्त हाथ साइड में रखते हैं, और सुन्नी जो हैं वो हाथ बांध लेते हैं। अब इसके ऊपर भी बड़ी बड़ी तकरारें हुई। 1400 बरस से शिया सुन्नी के तनाजे और झगड़े के अंदर ये भी एक जोन ऑफ कंटेंशन है कि सुन्नी कहते हैं हाथ बांधो, शिया कहते हैं हाथ खुले रखो। वो कहते हैं नबी साहब हाथ बांधते थे, तो शिया कहते हैं बाद में हुक्म आया कि हाथ खुले रखो, फिर ये हुक्म नहीं आया कि अभी हाथ बांधो। अब ये कोई झगड़े की बात है, लेकिन झगड़ा हो रहा है। ऐसी तो कितनी ही चीजें हैं। सुन्नी कहते हैं कि जब नमाज के लिए खड़े हो तो अलहम्द की सूरत से पहले जो बिस्मिल्लाह आती है ना, वो मन में पढ़ो।
सुन्नियों के साथ जाओ उनकी मस्जिद में नमाज के लिए, तो वो जो पेश इमाम होता है वो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम मन में बोलता है और फिर बोलता है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। वो जोर से बिस्मिल्लाह नहीं बोलते, मन में बोलते हैं, और शिया जोर से बिस्मिल्लाह बोलते हैं और बाद में आहिस्ता से अलहम्द की सूरत पढ़ते हैं, बिस्मिल्लाह जोर से पढ़ते हैं। सुन्नी जो हैं वो वल ज़ालिन के बाद जोर से बोलते हैं आमीन, और शिया आमीन दिल में पढ़ते हैं। अब इस बात के ऊपर भी झगड़े हो रहे हैं और 1400 बरस से लड़ते हैं। ऐसी तो कितनी ही बातें हैं, दाढ़ी की लंबाई कितनी, मूछों की कितनी, इसके ऊपर झगड़े हैं। अब देखो मैंने आपको ये बातें इसलिए कही कि हंसना आता है। मजहब क्या है वो कोई नहीं जानता, लेकिन ऐसी छोटी छोटी बातों के ऊपर लड़ाइयां हो रही हैं, क्योंकि सिर के ऊपर कोई उस्ताद नहीं। जिसके मन में आया उसने अपनी शरीयत बना दी, जिसके मन में आया उसने अपना कायदा बना दिया, जिसके मन में आया जो कुछ कहना है वो कह दिया। एक भेड़ का एक ऐसा ग्रुप है, भेड़ों बकरियों का एक ऐसा रेवड़ है कि जिसका रखवाला कोई नहीं। मगर इस्लाम के जितने भी फिरके हैं या इस्लाम के बाहर जितने भी मजहब हैं, तमाम मजहबों के मानने वालों में 3 किस्म के लोग हैं हर मजहब में, और वो 3 किस्म के लोग हमारी जमात में भी हैं। एक वो हैं कि जो बिल्कुल पक्के हैं, उनको मार डालो, कत्ल कर डालो, कुछ भी करो, वो बदलने वाले नहीं, वो अपने रास्ते के ऊपर मजबूत हैं हर मजहब में। आप इनको फैनेटिक्स कहो, आप इनको फंडामेंटलिस्ट कहो, आप इसको मोमन कहो, आप इसको कुछ भी कहो, लेकिन एक ऐसा ग्रुप हर मजहब के अंदर है कि जो बहुत स्ट्रॉन्ग एलिमेंट होता है और वो अपने मजहब के ऊपर सच्चा पक्का ईमान रखता है। एक ऐसे लोग होते हैं कि जिनके दिल ढचू पचू रहते हैं, आधे इधर हैं आधे इधर हैं। उर्दू में एक इडियम ऐसा, आधा तीतर आधा बटेर। बटेरा भी एक जानवर है कबूतर की तरह, और तीतर भी लगभग ऐसा होता है। तो आधा तीतर आधा बटेर मतलब ये कि वो इधर भी होते हैं उधर भी होते हैं। जैसा कि मैंने आपको सुनाया, मोहम्मद का कलमा पढ़ा लेकिन फिर भी मूर्तियां लेके साथ आते थे। इनको अल्लाह ताला ने एक नाम दिया है, इसको कहते हैं मुनाफिक। मुनाफिक का मतलब हिपोक्रेट, जो अंदर कुछ है बाहर कुछ है। ये उधर जाके कहते थे हम तुम्हारे साथ हैं, और मुसलमानों के अंदर आके कहते थे हम तुम्हारे साथ हैं। तो हर मजहब में ऐसे लोग भी होते हैं जिनको हम मुनाफिक कहते हैं, और हमारी जमात के अंदर भी बहुत से मुनाफिक हैं कि जो आधे इधर हैं आधे उधर हैं। कोई सनाशिरी मजहब अंदर खाने पालता है, तो कोई सुन्नियों की तरफ मोहब्बत रखता है, कोई क्रिश्चियनों की साइड में रखता है। तीसरा ग्रुप ऐसा है कि जो बिल्कुल दुश्मन है। ये तीसरे ग्रुप वाले भी रहते हैं ग्रुप में मगर दुश्मनी करते हैं। ये लोग मुनाफिकों से भी खराब होने चाहिए थे, लेकिन मुनाफिक इससे ज्यादा खराब हैं। तो हर जमाने के अंदर ये चीज चली आती। कोई कहे चोखा, मौला बिल्कुल पाक है, चोखा सच्चा है, इनफेलिबल है। कोई कहे मैला, ये भी भूल करता है, गलतियां करता है। और कोई कहते हैं कि भला वो क्या है। दीनदारों, हम इस्माइली हैं, मगर इस्माइली बनने से पहले हम मुसलमान हैं। अगर हम मुसलमान नहीं तो हम इस्माइली नहीं। अब जो हम पहले मुसलमान हैं फिर इस्माइली हैं, क्योंकि इस्माइली मजहब जो है वो इस्लाम दीन का एक ग्रुप है, एक फिरका है। एक बहुत बड़ी यूनिवर्सिटी है, उसके हाथ के नीचे कॉलेजेस भी हैं, उसके हाथ के नीचे स्कूल भी हैं, हाई स्कूल भी हैं, प्राइमरी भी हैं। इस तरह से इस्लाम जो है वो एक बहुत बड़ा दीन है। उसके मानने वाले 72-73 किस्म के हैं। उनमें से इस्माइली मजहब एक रसूल अकरम के फरमान के हिसाब से कहूँ
تو ایک فرقہ ہے، نبی فرمایا میرے 73 فرقوں میں ایک فرقہ ناجی ہوگا. ناجی کہتے ہیں جس کو نجات ملے گی، وہ ہمیشہ حق پر رہے گا، اور دوسرے لوگ اس فرقے کو مٹانے کی کوشش کریں گے. نبی کہتے ہیں دوسرے مسلمان مل کے اس ناجی فرقے کو مٹانے کی کوشش کریں گے، لیکن وہ مٹا نہیں سکیں گے. کیوں؟ کہ یہ مومنین حق پر ہوں گے، ان کے اندر میری اطرت رہے گی، امام انہی میں ہوں گے. بہت سے ایسے شیعہ فرقے ہیں کہ جن کے امام ہو چکے. سنیوں اور شیعوں میں جو سب سے بڑا ڈفرنس ہے وہ امامت کا ہے. اللہ کو ماننے والے تمام 73 فرقے کے مسلمان ہیں، سنیوں کے اندر بھی شیعوں کے اندر بھی، چاہے وہ شیعہ اثنا عشری ہویں، بہرے ہویں، دروز ہویں، اسماعیلی ہویں، زیدیہ ہویں، حسنیہ ہویں، یہ جتنے فرقے ہیں تمام فرقے بغیر کسی کی ایگزمپشن کے ایک اللہ کو مانتے ہیں، دوسرا محمد کو مانتے ہیں، وہ بھی سب قبول کرتے ہیں. تیسرا قرآن شریف اللہ نے ریویل کیا محمد کے اوپر، وہ بھی سب مانتے ہیں. لیکن شیعہ امامت کو مانتے ہیں، سنی امامت کو نہیں مانتے. شیعہ فرقوں کے اندر ہم اسماعیلی ہیں. ہم نے ہمیشہ سے یہ دعویٰ کیا کہ امامت جو ہے وہ قرآن اور حدیث پر سے ثبوت ہے اس کا کہ امامت ہمیشہ چلے گی، امامت کا سلسلہ کبھی بند نہیں ہوگا. 1400 برس سے ہمارا یہ دعویٰ آج تک سچا ہے، کیونکہ ہر امام نے اپنی امامت کے درمیان ایک یا زیادہ دفعہ یہ دعویٰ کیا ہے کہ میں حاضر امام ہوں اور امامت قیامت تک چلے گی. ہر امام نے یہ دعویٰ کیا ہے اور یہ دعویٰ آج تک چلا آتا ہے. اس حاضر امام نے بھی اس حاضر جمعے کے اندر بھی اس بات کے لیے پبلک کے اندر ظاہر کیا ہوا ہے کہ امامت جو ہے وہ ہمیشہ رہنے والی چیز ہے. ہم اسماعیلیوں نے اس حقیقت کو پکڑ رکھا ہے. اسلام کے جتنے بھی باقی دوسرے 72 فرقے ہیں ان کے اندر شیعوں میں امامت کا بیلیف ہے، لیکن وہ ہماری طرح اس بیلیف پر قائم نہ رہ سکے. شروعات میں انہوں نے بھی کہا، مگر انہوں نے جس کو امام کے طور پہ مانا ان کی نسل کٹ گئی، یا تو بچہ ہوا ہی نہیں، بے اولاد رہے، جیسے کہ حسن عسکری 11ویں امام اثنا عشریوں کے جو تھے ان کے گھر میں اولاد نہیں ہوئی، نہ لڑکی نہ لڑکا. اور اسی طرح سے یہ جو مستعلویہ تھے بہرے لوگ، ان کا جو امام تھا آخری امام جس کو یہ لوگ طیب کہتے ہیں، وہ طیب نہیں پیدا ہوا، لڑکی پیدا ہوئی. تو انہوں نے فوراً چھپا دیا کہ امام غائب ہو گیا. جس طرح اثنا عشریوں نے امام کو غائب کر دیا، بہروں نے بھی غائب کر دیا. اور اسی طرح سے یہ سب اسماعیلی مذہب کی شاخیں ہیں، شیعہ مذہب کی. امام جعفر صادق علیہ السلام کے بعد اثنا عشری جدا ہو گئے، امام حاکم کے بعد دروز جدا ہو گئے. انہوں نے بھی کہہ دیا کہ امام حاکم غائب ہو گئے. اور امام مستنصر باللہ کے بعد مست علی نے اپنی امامت الگ کر کے تیسری پیڑھی پہ لڑکی ہوئی، انہوں نے کہہ دیا امام غائب ہو گیا. لیکن ایک نظاری شاخ چلتی رہی، آج تک چلتی رہی، آج تک. اب جب انہوں نے یہ دیکھا کہ یہ سلسلہ تو چالو ہی رہتا رہا ہے، اور رسول اکرم کی وہ حدیث کہ میری اطرت جو ہے، میری جو آل ہے وہ قرآن کے ساتھ قیامت تک چلے گی. اور فرمایا کہ جس طرح ایک رسی، ایک روپ، اس کے اندر 2 تھریڈ ہوتے ہیں اور اس کو ٹوسٹ کر کے رسی بناتے ہیں، جس کو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں حبل اللہ کہا ہے، اللہ کی رسی کہا ہے، وہ ہے قرآن اور ایمان. نبی فرمایا یہ آپس میں کبھی جدا نہیں ہوئیں گے اور حوض کوثر تک میرے پاس آئیں گے. تو اگر بیچ میں یہ امام غائب ہو گیا اب کیا کریں؟ تو پھر ان لوگوں نے ایک نئی شرارت شروع کی کہ یہ جو نسل ہے نا اسماعیل کی، یہ جو نسل جو ہے نا حاکم کی، یہ جو نسل مستنصر باللہ کی،
یہ جو نسل امام رکن الدین خورشاہ کی، یہ کھوٹی نسل ہے. بنی امیہ نے یہ پہلے شروع کیا، بنی عباسیوں نے تو بہت زور لگایا، دنیا بھر کے عالموں کو اکٹھا کر کے ہارون الرشید نے دنیا بھر کے عالموں کو اکٹھا کر کے فتوے لگوائے. انہوں نے کوششیں بہت کی کہ ہمارے اماموں کی ونشاوڑی کھوٹی ہے، اور ایسے ایسے نمک حرام ہماری قوم میں سے بھی جاگتے ہیں جنہوں نے امام کی بیعت کی. میں نے آپ کو عرض کی کہ رسول اللہ کے زمانے میں بھی ایسا تھا کہ بیعت کر کے توڑ دیتے تھے، اور بیعت کر کے توڑ دینا اسلام کے اندر بہت برا مانا گیا ہے، بہت برا مانا گیا ہے. اللہ فرماتا کہ جو بیعت کر کے توڑ دیتے ہیں وہ خود کے اوپر ہی دھوکہ دیتے ہیں، اللہ کا کچھ نہیں بگڑتا. اور یہ آیت ہم اپنی دعا میں ہمیشہ روز پڑھتے ہیں 3 دفعہ. بیعت کر کے توڑ دینا یہ تو عربوں کی فطرت میں داخل ہے. آپ عربوں کا حال اس زمانے کا پڑھو، رسول اکرم کے ظہور کرنے سے پہلے عربوں کی حالت کیا تھی. آج تک وہ فطرت ان کی گئی نہیں کہ نبی کا پرومس کر کے بھی پھر گئے. آپ کو ایک میں مشہور واقعہ بیان کروں، اور میں وہ چیزیں آپ کو پیش کرتا ہوں کہ جو بڑے بڑے سنی عالموں نے لکھی ہوئی ہیں. مثال کے طور پہ شبلی نعمانی، علامہ شبلی نعمانی ہندوستان کا ایک بہت بڑا سنی عالم تھا، بہت بڑا. اس نے جو لکھا ہوا ہے کسی مولوی کی طاقت نہیں کہ اس کو انکار کر سکے. اس نے بہت سی کتابیں لکھی، اس میں ایک کتاب ہے الفاروق، اس کے 2 والیومز ہیں، اردو میں لکھی ہے. یہ اصل میں نے سنا ہے، دیکھا نہیں. کہتے ہیں کہ انگلش میں ٹرانسلیشن ہو گیا ہے، سچ ہے جھوٹ ہے مجھے نہیں پتا. تو شبلی نعمانی الفاروق میں لکھتا ہے کہ رسول اکرم نے ایک دفعہ فرمایا کہ چلو حج کو چلیں. 10,000 مسلمان ساتھ آئے، مدینے سے حج کرنے گئے. جب یہ مکہ سامنے نظر آیا، میل کے 2 میل باقی تھا، تو آپ نے ادھر تھوڑا پڑاؤ کیا تو سامنے سے ایک آدمی آیا. اس کے آنے سے پہلے رسول اکرم نے ایک صحابی کو کہا کہ تم جاؤ مکہ کے اندر اور ان کو پوچھو کہ کیا ہم حج کرنے آئے ہیں تو ہم اندر داخل ہوئیں، لڑائی تو نہیں لڑو گے، ہم سکھ شانتی سے آئے ہیں، حج کر کے چلے جائیں گے. تو اس آدمی نے جس کو کہا، اس کا نام خلیفہ عمر بن الخطاب جو 2nd کیلف بنے، اس نے فوراً انکار کر دیا، یا نبی میں نہیں جاتا، میرے بھی بہت ادھر دشمن ہیں. تم نے بیعت کی، رسول اکرم کی بیعت کی، اور بیعت اس کے اوپر کی کہ میں نبی ہوں اور تم میرا سب حکم مانو گے. اور انہوں نے قبول کیا، یعنی اللہ ہے، اشہد ان لا الہ الا اللہ، میں شہادت دیتا ہوں، گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں، وہ اشہد ان محمد رسول اللہ، اور میں یہ بھی گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کا جو رسول ہے وہ محمد ہے. تو اللہ کے رسول کے لیے اور اللہ کا حکم ماننے کے لیے قرآن شریف بھرا پڑا ہے. اللہ کی تابع داری کرو، محمد کی تابع داری کرو. لیکن حضرت عمر نے انکار کر دیا. بیعت کدھر گئی؟ بیعت کی ہوئی ہے، حضرت عمر نے سب سے پہلے یہاں بیعت توڑ ڈالی. حضرت عثمان کو کہا، انہوں نے کہا میرے بھی بہت سے رشتہ دار ہیں. اس طرح سے 3-4 صحابیوں کو جو بڑے بڑے سردار تھے نبی کریم نے کہا تو کوئی نے ہاں نہیں کی. چلو مجھ کو وہ ساری ہسٹری بیان نہیں کرنی. آخر تو پھر یہ ہوا کہ حج کیے بغیر رسول اللہ واپس آ گئے. مدینے میں کہا چلو حج کو، سب لوگ تیار ہو گئے، 10,000 آدمی ساتھ آئے. اور پھر دیکھو خدا کے اس رسول نے جھاڑ کے نیچے سب کے پاس سے یہ سب کام جو میں نے آپ کو سنایا یہ کرنے سے پہلے واپس
न्यू बैयत भी ली कि कभी लड़ाई का टाइम आ जाए तो हम सब जाने देंगे। इसको कहते हैं बैत रिजवां। रिवाइव किया बैयत को, फिर भी बाद में बदल गए। उन लोगों ने कहा इस दफा हज मत करो, दूसरे बरस आना। और नबी ने मान लिया। चलो एक एग्रीमेंट हुआ, मौला अली ने वो एग्रीमेंट लिखा, डिटेल्स में नहीं जाता। हज किए बगैर नबी वापस आ गए। शिबली नोमानी अल फारूक किताब में लिखता है कि हजरत उमर कहते थे जब खलीफा बन गए, रसूलुल्लाह गुजर गए, हजरत अबू बकर भी गुजर गए और हजरत उमर खलीफा बने, उस वक्त की ये तवारीख लिखता है। शिबली नोमानी कहता है कि जब हजरत उमर खलीफा बने तो कहा करते थे कि मैंने मोहम्मद की नबूवत में कभी इतना शक नहीं किया। इतना लफ्ज इतना जो है ना, उसका मतलब यह है कि और भी शक किए थे, मगर इतना शक कभी नहीं किया कि जितना मैंने नबी के लिए नबूवत का ऊपर शक किया कभी बैत रिजवां के वक्त, कि मुझे शक हुआ कि ये आदमी झूठा है, ये कोई नबी वबी कुछ नहीं है। क्यों? हमको कहता है चलो हज करें, और हज किए बगैर हम वापस मुंह लेके आ गए। हजरत उमर कहते हैं मुझे इतना शक नबी की नबूवत के ऊपर कभी नहीं हुआ जितना उस वक्त हुआ कि जब हम हज किए बगैर वापस आ गए। हमको कहता है हज करो और मगर हज किए बगैर वापस आ गए, ये कैसा नबी है? देखा? फिर हसन कबीर दिन के उस पाठ को याद तो करो कि सतपन तो सच्चा है, मगर जो खोटे हैं, जिनका ईमान ढचू पचू है, जो मुनाफिक हैं, जो जाहिर से कहते हैं मोमिन हैं लेकिन काम मोमिनों के नहीं हैं, वो अंधे हैं, उनको सूरज नजर नहीं आता, क्योंकि बादल आड़े आ जाने से कहते हैं सूरज चला गया। शक ईमान का दुश्मन है। शक जो है वो ईमान का दुश्मन है। इसलिए मोमिन को, जो सच्चा मोमिन है, उसको कभी शक नहीं आता। शक मोमिन का भी दुश्मन है और ईमान का भी दुश्मन है। मोमिन कभी शक नहीं करता, वो तो अपने इमाम के ऊपर, अपने नबी के ऊपर फिदा है। ऐसी बात भी कि जो उसकी समझ में नहीं आती तो भी वो शक नहीं करता। क्यों? पहाड़ की तरह मजबूत ईमान है, पहाड़ की तरह। वो जानता है कि ये मेरा मौला जो कुछ करता है मेरे से ज्यादा समझदार है, उसमें कोई हिकमत है। हमने जिस दिन इमाम को अपने जैसा समझ लिया, हमने जिस दिन इमाम की अकल में शक किया, हमने जिस दिन इमाम के फरमान के अंदर शक किया, हमने जिस दिन ये समझ लिया कि इमाम ने शायद कुछ भूल की है, अस्तगफिरुल्लाह, उस दिन समझ लो कि ईमान जल गया। उसकी इमामत में शक नहीं आता। अरे हमारे इस्माइली इतिहास के अंदर ऐसे बड़े बड़े वाकयात बन चुके हुए हैं कि मोमिनों की सारी फैमिली आंख के सामने कत्ल हो रही है, मगर फिर भी इमामत में कभी शक नहीं आया, कभी नहीं आया। और इमाम के फरमान के ऊपर इस तरह से डटे रहे कि जैसे पहाड़ अपनी जगह से कभी नहीं खिसता, मोमिन का ईमान कभी नहीं जाता। चाहे दुनिया का कितना भी दुख पड़ जाए मगर उसका ईमान मजबूत रहता है। क्यों? ईमान में शक है ही नहीं। दूध के अंदर कोई भी खराबी है ही नहीं। जब दूध में खराबी पड़ जाती है तो ऐसा दूध बिगड़ जाता है। दूध का मतलब ईमान है। जैसे कि एक गिनान में सदरुद्दीन फरमाते हैं, दूध मत देखो वीरा कारमो एने दूधे ते पड़सो जंजाल हो, दाग देखो वीरा अली तणो सच्चे शाह तणो। दाग कहते हैं निशान को। यहां निशान से मतलब फ्लैग है।
علی کا نشان دیکھو، سچے علی کا، اور اپنے ایمان کو پاک رکھو، کیونکہ اگر ایمان کے اندر کوئی کارمو یعنی کوئی خراب چیز پڑ جائے گی تو یہ دودھ بگڑ جائے گا، یہ ایمان برباد ہو جائے گا، تم جنجال میں پڑ جاؤ گے، اور جنجال میں پڑ جاتے ہیں۔ ایک آدمی مولانا امام سلطان محمد شاہ کے حضور میں مہمانی رکھی، اس کی لڑکی بیمار تھی، لڑکی کے لیے عرض کی، خداوند معلوم نہیں کیا بیماری ہے، ڈاکٹر یہ بولتے ہیں یہ بولتے ہیں۔ بڑی آسانی کے ساتھ امام نے اس کو فرمان کیا کہ تم اس کو گائے کا دودھ پلاؤ، زیادہ دودھ تو پیتی تھی، لیکن پھر بھی امام نے جب یہ کہا کہ دودھ پلاؤ تو جو مومن ہے نا وہ سمجھتا ہے کہ آج سے اب جو فرمان ہوا کہ دودھ پلاؤ، پہلے دودھ پیتی تھی اور آج فرمان ہوا تو آج سے دودھ میں فرق ہو گیا۔ مومن یہ ہے، لیکن چونکہ اس کا ایمان برابر نہیں تھا، اس نے یہ سوچا کہ دودھ تو پیتی ہے، اب امام نے کون سی نئی بات کی کہ دودھ پلاؤ؟ اس کو یہ معلوم نہیں ہوا کہ اس کے منہ سے نکلا کہ دودھ پلاؤ تو دودھ بدل گیا، اب جو دودھ پیے گی وہ دودھ پہلے جیسا نہیں ہوگا۔ تو کہتے مولا، کہتے خداوند گائے کا دودھ پلاؤ، ماں باپ نے کہا کہ گائے کا دودھ پلاؤ، لیکن پھر بھی پوچھا کہ صاحب کیسی گائے کا دودھ، کون سی گائے؟ ماں باپ فرمایا بلو کلر کی گائے، کہاں سے ملے گی؟ اس بے ادبی کے اوپر ماں باپ اٹھ کر چلے گئے، لڑکی گزر گئی۔ کچھ کا ایک آدمی، اس کے سگے ادھر وینکوور ٹورنٹو میں ہیں، بڑی عمر کا آدمی تھا، اس کو کچھ بیماری تھی، بہت علاج کیا، کچھ نہ بنا، اتنی بڑی پگڑی باندھی ہوئی، چھوٹا سا منہ۔ مولا نے اس کے سر پہ لکڑی رکھی کچھ میں، اس کا نام لے کے فرمایا کیا بات ہے تم سوکھتے جاتے ہو؟ کہتا دھنی مولا کئی بیماری ہے مجھے خبر نہیں، کیسٹر آئل پیو۔ آمین۔ بیٹھ گیا، کوئی عذر نہیں کیا۔ ماں باپ دعا شیش دے کے جب ہی چلے گئے تو سگے کٹوبی پوچھتے ہیں تو مولا کے پوچھا تو کرنی ہوئی کہ بھئی کیٹلو کیسٹرول پیو، کڈے پیو، ماچ کر سا وہ بولتا ہے اپنے بچوں کو، یہ دھنی کے خبر نہیں کہ مجھے چاہیے ہو کیٹلو پی، رات جو پی، دن جو پی، کڈے پی، یہ مجھے چاہیے کیسٹرول پیو، ہاں مجھے منصفی متھے آئے۔ بوٹل لی بازار سے، تھوڑا سا کیسٹرول پیا، کھیسے میں رکھ لی، کلاک دو کلاک پھر ہوئے، پھر بوٹل نکالے، تھوڑا سا کیسٹرول پیے، پھر رکھ دیں۔ دھڑی نے ایسا نہیں کہا کہ صبح پیو، شام کو پیو، 1 چمچی پیو، مولا نے کہا کیسٹرول پی، واللہ ساری زندگی اس کو کبھی بیماری نہیں ہوئی، ہمیشہ تندرست ہو گیا اور پہلے سے زیادہ اچھا تندرست ہو گیا، لیکن ساری زندگی کیسٹرول پیتا رہا، کیونکہ مولا نے نہیں کہا 1 مہینہ پینا، 2 مہینہ پینا، دھنی چاہیے کیسٹرول پی۔ ارے برسوں تک 15-16 برس نکل گئے، مگر وہ شیشے میں سے بوتل نکالے، تھوڑا کیسٹرول پیے، پھر رکھ دے۔ یہ ہے مومن کی نشانی، ہو سے کھوٹا میں کھوٹ۔ کچھ برس ہوئے ہیں، خاص طور پہ ہماری کینیڈا کی جماعت میں، کینیڈا کے اندر ہم آئے اس کو 17-18 سال ہوئے، یہ گئے 17-18 سال یا 20 برس میں۔ پہلے جماعت بہت تھوڑی تھی، بڑھتی گئی، اب بھی بڑھ رہی ہے، اور 2-4 برس پہلے میں جماعتوں میں کہیں کہہ بھی گیا ہوں کہ انشاءاللہ نارتھ امریکہ میں جماعت بڑھتی رہے گی۔ آج بھی جتنی جماعت ہے انشاءاللہ حاضر امام کی گولڈن جوبلی تک اس سے ڈبل جماعت ہوگی۔ میرا تو ایسا خیال ہے کہ 1 لاکھ اسماعیلی جماعت انشاءاللہ نارتھ امریکہ میں ہوگی۔ آج ہم 53-54 ہزار تو ہو گئے، لیکن بھیڑیں بہت جمع ہو گئی، سمجھے؟ بھیڑیں شیپ کہتے ہیں انگلش میں، بھیڑیں بہت جمع ہو گئی، سفید بھی ہیں، کالی بھی ہیں۔
सफेद घट गई, काली बढ़ गई। यहाँ आके यहाँ की सोसाइटी में यहाँ के हालचाल देख के, यहाँ का मीडिया, यहाँ के टेलीविजन, यहाँ की गंदी खराब अच्छी बुरी सब मिला के जो कुछ भी पिक्चर्स हैं वो देख के, यहाँ के छापे देख के, यहाँ का हाल देख के, यहाँ का आराम और ऐश देख के बहुत सी सफेद भेड़ें काली हो गई और काली भेड़ें बढ़ती जाती हैं, सफेद घटती जाती हैं। लोगों का ईमान ढचू-पचू हो रहा है। खुद वाइज करने वालों के अंदर से भी स्कॉलर्स और वाइजीन जमात खाने के प्लेटफॉर्म के ऊपर खड़े रह के मौलाना हजर इमाम की तरफ से मिली हुई पगार खा के और वाइजीन का टाइटल डाल के भी कई लोगों ने आके जमातों के ईमान खराब किए इधर कनाडा में और अमेरिका के अंदर। कोई ये कहने लगा कि ये खाली इमाम है, कोई ये कहने लगा ये खाली लीडर है, किसी ने ये कह दिया कि ये हमारा फाइनेंशियल एडवाइजर है, किसी ने ये कह दिया कि ये ब्रोकर है इंसानों और इमाम अल्लाह के दरमियान। अरे इंसान, अरे खताकार, तुमने जिसकी बैयत की है उसके मुतालिक आज तक अगर तुम ये नक्की नहीं कर सके कि इमाम क्या है, तो फिर तुमको हक क्या है कि ये प्लेटफॉर्म खड़े होके तुम जमात का ईमान खराब करो। जिंदारो, हर इंसान अपने अमाल का जवाबदार है। मेरे गुनाहों की वजह से कोई नहीं पकड़ा जाएगा, मैं ही पकड़ा जाऊंगा, और दूसरों के किसी की भूल और गलती की वजह से मैं नहीं पकड़ा जाऊंगा। लेकिन एक जरूर बात होगी कि मैंने अगर जानबूझ के किसी आदमी को खड्डे में डाल दिया तो मुझे सजा मिलेगी। खुदा मुझे कभी नहीं छोड़ेगा, कभी नहीं छोड़ेगा। खुदा सब गुनाह माफ करेगा, लेकिन किसी के ईमान को खराब करने का गुनाह खुदा कभी नहीं बख्शेगा। ये गुनाह कबीरा में आता है। होना तो ये चाहिए कि अल्लाह की सच्ची राह बताओ और उसके लिए दुख उठाने पड़े तो उठाओ। नबियों ने अपनी गर्दनें दी, करवट के नीचे चीरे गए, मछली के पेट में डाले गए, रसूल अकरम के ऊपर उन्होंने गंद फेंका। नबी करीम मोहम्मद रसूलुल्लाह रहमतुल लिल आलमीन 1,24,000 नबियों का सरदार कि उसका पांव जमीन पे पड़े तो गुले गुलजार हो जाए, इस मोहम्मद के ऊपर भी एक काफिर ने ऊंट की ओझरी डाल दी थी। आपका दम घुट गया। ऊंट की ओझरी बहुत बड़ी और वजनदार होती है। इसके अंदर ओझरी किसको कहते हैं? जिस तरह ब्लैडर में पेशाब रहता है, ऐसा जो कॉलन है ना, उसमें गू रहता है, इसको ओझरी कहते हैं। ये सारी की सारी ऊंट की ओझरी रसूल अकरम के ऊपर फेंक दी। आप नमाज पढ़ते थे, जब सिजदे में गए तो इस आदमी ने आपके ऊपर ओझरी डाल दी, गंद से भरी हुई। अंदर हुजूर का दम फुट गया, नबी करीम बेहोश हो गए। बेहोश हो गए तो ऐसा टर्न करके गिर गए, तो थोड़ी थोड़ी बाहर से हवा आने लगी, लेकिन हुजूर बेहोश पड़े थे। हजरत अमीर हमजा जो रसूलुल्लाह के चाचा थे, वो शिकार करके तो चले आते थे घोड़े के ऊपर बैठे बैठे। खाना काबा के पास इतनी गंदी बू आने लगी, अपना कपड़ा नाक के ऊपर रख के लपेट के तो ऐसा राउंड फिरे के देखूं कि ये गंद किधर है। दूर से देखा तो ये ओझरी पड़ी हुई थी। दिल में गालियां निकालने लगे कि खाना काबा के पास ऐसी गंदी चीज किसी काफर ने फेंक दी। तब तक हजरत अमीर हमजा ने इस्लाम कबूल नहीं किया था, मगर अमीर हमजा बहुत बहादुर थे। तो ऐसा जब ही देखा तो नाक मुंह फिरा के न जाने लगे थे, तो पांव की उंगलियां नजर आई। अरे इसमें तो कोई इंसान है। नजदीक आके नेजा निकाला, घोड़े पे बैठे बैठे नेजे से जरा ओझरी ऊंची की तो हुजूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश पड़े। वाला कभी कभी हिस्ट्री की नबियों की बातें पढ़ के आखा बदन कांपने लगता है। दो जहान का रहमत करने वाला मालिक, इस नबी की ये हालत। ऊंट के पेट के सारे गंद आखा बदन के ऊपर, दाढ़ी के ऊपर, मूछों के ऊपर, चेहरे के ऊपर, सिर के ऊपर लगा। फौरन नीचे उतरे
होजरी को फेंक रसूल अकरम को उठा के उसके घोड़े के ऊपर डाल के घर लेके आए। तो बीबी फातिमा रोती जावे और अपने अब्बा की दाढ़ी मूंछ वगैरह से ऊंट का ये गंध निकालती जावे। हुजूर होश में आ गए थे। तो एक ऐसा मौका आया कि बीबी फातिमा के मुंह से कुछ बद्दुआ निकलने लगी, तो रसूल अकरम ने हाथ रख दिया, बीबी ना, उनको बद्दुआ मत करो। हमारे नबी के लिए इमामों ने जो कुर्बानियां दी हैं, आप पढ़ो हिस्ट्री के अंदर, आपको पता लगे। मौलाना शाह खलीलुल्लाह के इस तरह टुकड़े और बोटियां बनाई गई जैसे बूचर टुकड़े करते हैं। मौलाना शाह खलीलुल्लाह को 225 बरस हुए हैं। हसन अली शाह माँ बाप के अब्बा की बात करता हूँ। कौम के अंदर मुल्लाओं ने मिलके मौलाना शाह खलीलुल्लाह और थोड़े से इस्माइली मोमिन उनके साथ थे, उनको रास्ते के अंदर टुकड़े कर दिया। फिर सदरुद्दीन ने एक पाठ में कहा है कि ये जो आल है, नबी की जो अली की जो औलाद है, इन्होंने बहुत दुख तकलीफें उठा के दीन को टिका रखा है जी। आल अली नबी जी ने ओळखी ने श्रेय वजो। शब्द क्या है? ओळखी ने श्रेय जेने की दी छे सत पंथनी रहो। अली नबी की हाल को पहचान के उसकी गुलामी करो, उसकी सेवा करो, उसकी ताबेदारी करो, उसकी फरमानबरदारी करो, क्योंकि इन्होंने सतपंथ की, इस्लाम दीन की मदद की है। अपने बेटों को कटवाया है इस्लाम को बचाने के लिए। मौला अली अलैहिस्सलाम चुपचाप बैठे रहे, रसूल अकरम गुजर गए। खिलाफत को जबरदस्ती हजरत अबू बकर ने ले लिया, जबरदस्ती ले लिया। इलेक्शन नहीं हुआ। 300 आदमियों के अंदर 2 जने थे, मगर हजरत उमर ने अपने आदमियों को इशारा किया और खुद खड़े होके तो अबू बकर का हाथ पकड़ के कहा, मैं तुझको खलीफा मान लेता हूं। 100-150 आदमियों ने और मान लिया, बाकी के चले गए। जबरदस्ती हो गई। अल फारूक की इस किताब में शिबली नोमानी खुद लिखते हैं कि हजरत उमर कहते थे कि हजरत अबू बकर की जो खिलाफत हुई तो वो तो एक हंगामा हुआ। हंगामा किसको कहते हैं? शोर बकोर गड़बड़ गया, उसके अंदर कंफ्यूजन हो गया और मैंने जल्दी से अबू बकर का हाथ पकड़ के उसकी बैयत कर दी और बाकी के लोग भाग गए, तो उस आदमी आ गए। खुद हजरत अबू बकर की खिलाफत के लिए उमर ये लिखते हैं और ये रिपोर्ट करने वाला सुन्नी अल्लामा शिबली नोमानी। इस तरह तो खिलाफत हुई। चलो अबू बकर खलीफा बन गए। अब देखो शरारतें। मुआविया का बाप अबू सुफियान अली के पास आया। ये वो अबू सुफियान है कि जिसने रसूल अकरम का खून पिया। खून किस तरह पिया? दुख दिए। सबसे बड़ा दुश्मन अबू जहल और अबू सुफियान। वो तो बदर की लड़ाई में अबू जहल मारा गया, लेकिन ये अबू सुफियान जीता रहा। अबू सुफियान की बीवी मुआविया की मां ने किसी अमीर हमजा का कलेजा चीर के, छाती चीर के कलेजा निकाला और हंदा ने कच्चा कलेजा चबाया, लेकिन कलेजा कड़वा होता न, थू करके फेंक दिया, उतार नहीं सकी मगर चबाया। ये अबू सुफियान जिसकी सारी फैमिली ने 90 बरस तक इमामों के साथ दुश्मनी की और कई इमामों को जहर दिया। अबू सुफियान मौला के घर आया, कहते अली क्या खामोशी से बैठे हो? तुम्हारा हक लोग लूट रहे हैं। यहाँ इशारा अबू बकर की खिलाफत का था। हक तो तेरा है खलीफा बनने का, लेकिन लोगों ने तेरी हक को जबरदस्ती छीन लिया। अली तुम कहो तो मैं मदीने की गलियां फौज से, लश्कर से भर दूं तुम्हारे लिए।
ابو سفیان کی نیت کیا تھی کہ میرے کہنے سے علی جوش میں آ جائے گا، کھڑا ہو جائے گا، میں آدمی بھی دوں گا اس کو لشکری، تو کیا ہوگا کہ ابو بکر اور علی لڑیں گے، مسلمان آپس میں لڑ کے ختم ہو جائیں گے۔ یہی تو ساری زندگی اس کی نیت رہی، مگر کامیاب نہ ہوا۔ اس نے سوچا اب موقع ہے، علی کو میں چابی ٹائٹ کروں، اشکراؤں، لیکن مولا علی علیہ السلام تو امام برحق ہے نا، فوراً کھڑے ہو کے کہا ہے ابو سفیان مردود، میں تیری نیت کو جانتا ہوں، تو کیا چاہتا ہے، چلے جا یہاں سے۔ اور یہ چلے گیا، اور اس کے بعد اس بات کو 6 مہینے ہو گئے تھے، بی بی فاطمہ گزر چکی تھی، کیونکہ بی بی فاطمہ نے کہا تھا، حضرت علی کو کہا تھا، اپنے شوہر نامدار کو کہا تھا کہ ابو بکر کا میں منہ دیکھنا نہیں چاہتی، اس لیے کہنے لگی میں جب گزر جاؤں تو کسی کو بتانا مت کہ میں گزر گئی ہوں، آپ مجھے غسل دینا، آپ مجھے کفن دینا، اور آدھی رات کے بعد میرا جنازہ نکالنا، تاکہ کسی کو خبر تک نہ لگے۔ کیونکہ بی بی فاطمہ نے ایک دفعہ کہا تھا، ابو بکر کو کہا تھا کہ اے ابو بکر، میں ساری زندگی، باقی کی جتنی زندگی ہے، ہر نماز میں تیرے لیے میں بد دعا کروں گی، لعنت کروں گی، بی بی فاطمہ نے کہا تھا۔ اور مولا علی نے اس کو رات کو اسی طرح سے خاموشی سے دفن کر دیا۔ دوسرے دن لوگوں کو پتہ لگا کہ بی بی فاطمہ بنت رسول گزر گئی، ابو بکر رونے لگے، اس کو معلوم تھا کہ بی بی فاطمہ ناراض ہو کے گئی ہیں۔ ایک بہت بڑے اچھے مولوی تھے دارالسلام کے اندر، سنی مولوی تھے، ایک دن میرے گھر پہ آئے، مجھے کہتے ہیں ابو علی صاحب، خیر اس کے لفظ بولتا ہوں، میں اپنی طرف سے نہیں کہتا، کہتے ہیں ابو علی صاحب آپ جیسا عالم اسماعیلی ہے، یہ بات کیا ہے، اور مجھے آج جاننا ہے کہ اسماعیلی مذہب کیا ہے۔ میں نے کہا بیٹھو، چائے پانی پلایا، میں نے کہا اسماعیلی مذہب شیعہ مذہب ہے، سنیوں اور شیعوں میں جو مین تفاوت ہے وہ تو آپ جانتے ہیں کہ وہ ہے امامت۔ کہتا ہے جی ہاں۔ میں نے کہا یہ جو خلافت کی جو بات سنیوں نے لی ہے، ہم برا نہیں کہتے کسی کو، اس ناشری لوگ آج بھی تبرہ کرتے ہیں، ہم اسماعیلی تبرہ نہیں کرتے، مگر ہسٹری ایک ایسی چیز ہے کہ جس کو بیان کرنے سے کچھ منع نہیں ہو سکتا، کیونکہ بن چکی ہے، لکھی ہوئی چیزیں ہیں۔ میں آپ کو ایک بات پوچھوں، پنجتن کو تو مانتے ہو کہ نہیں؟ کہتے ہاں ضرور مانتے ہیں۔ میں نے کہا کس درجے سے مانتے ہو؟ کہنے لگے پنجتن جو ہے وہ مقبول ہے خدا کے دربار میں، یعنی درجہ پائے ہوئے ہیں اور پاک پوتر ہیں۔ اچھا، اگر پنجتن کا کوئی ایک ممبر کسی سے ناراض ہو جائے تو آپ اس کے لیے کیا کہتے ہیں؟ کہتے ہیں وہ جہنمی۔ مولوی صاحب کہتے ہیں کہ وہ آدمی جہنمی ہے، پنجتن کا کوئی ایک ممبر کسی سے ناراض ہو جائے تو وہ جہنمی۔ میں نے کہا اے مولوی صاحب سوچ سمجھ کے بولو۔ کہتا خدا کی قسم وہ جہنمی، کیونکہ یہ پاک ہے، پنجتن پاک ہے۔ میں نے کہا تو پھر ابھی میں کیا کہوں آپ کو کہ بی بی فاطمہ نے ابو بکر کو کہا کہ میں باقی جتنی زندگی جیتی رہوں گی، جو کہ 6 مہینے رہی اس کے بعد، تو اے ابو بکر میں ہر نماز کے بعد تیرے لیے بد دعا کروں گی۔ اس کا منہ نیچے گر گیا، جیسے باپ کے مرنے کی خبر سن کے ایک اچھا بیٹا فرزند غمگین ہوتا ہے، یہ مولوی صاحب غمگین ہو گئے۔ مجھے کہتے ہیں بس اس سے زیادہ مجھے اور کچھ نہیں چاہیے۔ حقیقتیں ہسٹری میں پڑی ہوئی ہیں، لیکن آپ لوگوں کو ٹیلی ویژن سے اور لاٹری کی ٹکٹوں سے فرصت ملے تو آپ پڑھو نا۔ جماعت خانے آ گئے، آپ سمجھتے سب ٹھیک ہو گئے؟ ہمارے باپ دادا کو جو زمانہ تھا وہ اور زمانہ تھا۔ دینداروں آج پڑھو، اپنے مذہب کو جانو، کیونکہ اس وقت کچھ تھوڑے برسوں سے کینیڈا کی جماعت کے اندر کنفیوژن ہو رہا ہے، امامت کے لیے کنفیوژن ہو رہا ہے۔ اس کے لیے اس وجہ سے امام کی فرمان برداری نہیں ہوتی، نافرمانی ہوتی ہے۔ نافرمانی ہونے کے کارن سے ہمارے اعمال بگڑ رہے ہیں، اور ہمارے اعمال کے بگڑنے سے، گناہ بڑھنے سے ہماری برکتیں اڑ رہی ہیں۔ میاں بیوی میں جھگڑے ہیں،
भाई भाई में झगड़े हैं, जमातों के अंदर इख्तिलाफ है, मुखी कमरिया को मानते हैं, कोई नहीं मानते, कोई किसी की बेअदबी कर देता है, कोई कुछ कर देता है। वॉलंटियर सेवा करने वाले हैं तो उन्होंने अपना राग बना रखा है, और दूसरे कंपनी वाले हैं उन्होंने अपना राग बना रखा है। जमात के अंदर वो संगठन, वो ऑर्गेनाइजेशन, वो मोहब्बत, वो प्यार, वो नहीं है जमात के अंदर। मैं यहाँ 1963 से आ रहा हूँ कनाडा में, इस बात को 25 वर्ष हुए। अब तो मैं माशाल्लाह यहाँ रहता हूँ। मैं देख रहा हूँ कि दिन ब दिन हम और नीचे गिर रहे हैं। क्यों गिर रहे हैं? हमारा ईमान ढचू पचू हो गया है, हमारा ईमान मजबूत नहीं रहा। हम दुनिया की मोहब्बत में बहुत बढ़ गए हैं, हमारे गुनाह बढ़ते जाते हैं। शराब के अंदर हमारे बहुत से लीडर भी फंसे हुए हैं, जुगार के अंदर हमारे बहुत से लोग फंसे हुए हैं। ये सीनियर सिटीजन जो हैं, इनके अंदर से भी बात ऐसी चीजें हैं, उनकी उम्रें ये हैं कि 70, 75, 80 वर्ष के हुए। अरे तुम इबादत करो, मगर सारा दिन पत्ते लेके बैठे हैं। शनिचरवार से लेके सोमवार तक वो पत्ते खेलते हैं और दूसरी कई फैल फतूर होते हैं। ये हमारा इस्माइली मजहब है। मेरा दिल जलता है। मैं 58 वर्ष से जमातों के अंदर वाज करता हूँ। मैं इमाम के घर का एक कुत्ता हूँ कि जो भेड़ों बकरियों की रखवाली कर रहा है। मैं इन भेड़ों की तरफ देखता हूँ तो मुझे वो सफेद घटती जाती हैं, काली बढ़ती जाती हैं। कहाँ जा रहे हैं हम लोग? हजरत इमाम की बैत की है कि नहीं की? अगर नहीं की तो खुदा हाफिज, आपको इस मजहब में रहने की जरूरत नहीं। और अगर आपने हजरत इमाम की बैत की है तो फिर मैं पूछता हूँ कि वो बैत करने की आपकी नीयत क्या थी? हजरत उमर की तरह बैत की है कि सुलेमान फारसी की तरह बैत की है? आप नक्की करो कि मैंने हजरत इमाम को हाथ देके, मैंने हजरत इमाम की बैत की है, मैंने हजरत इमाम को प्रॉमिस दिया है कि तू मेरा इमाम है, मैं तेरा मुरीद हूँ, मैं तेरा हुक्म मानूंगा। मुझे कहो कि शाह करीम, इस हजरत जौमे के धनी की आपने बैत की कि नहीं? नहीं की तो मैं सवाल नहीं करता, लेकिन कभी आपने बैत की है तो वो किस नीयत से बैत की है? खोटी नीयत से की है, सच्ची नीयत से की है? धोखा देने के लिए की है कि अपनी मुक्ति पाने के लिए बैत की हुई है? आपने बैत की, मगर किस नीयत से की? और फिर अगर वो इमाम आपको कहता है कि हर रोज जमात खाने आओ, तो रोज जमात खाने क्यों नहीं आते भाई? क्योंकि आपने अगर बैत की है तो अपनी मर्जी खत्म हो गई। आपका फर्ज यह है कि इस्माइली मजहब के ऊपर चलो, और इस्माइली मजहब प्योरिटी सिखाता है, इस्माइली मजहब हमको नेकी सिखाता है, इस्माइली मजहब हमको पाक बनाता है, इस्माइली मजहब जो हमारी रूहानियत को मजबूत करता है। शराब, सिगरेट, जुगार, रंडीबाजी, ऐसी बदफेलियां, प्रोमिस्किटी, एडल्ट्री, ये सब चीजें हमारे मजहब के विरुद्ध है। एक दूसरे को लड़ा मारना, एक दूसरे का पैसा खा जाना, एक दूसरे की बेइज्जती करनी, एक दूसरे के पीछे बातें करनी, एक दूसरे को लोगों के सामने जलील करना और गंदी गालियां निकालना, ये इस्माइली मजहब नहीं। ये तो काफरों का काम है, बेईमानों का काम है। मगर बैत करने वाले जो मोमन हैं, मोमन तो पाक होते हैं। अनजानी में मिस्टेक हो जाती है तो मोमन रोता है। मोमन से गलतियां होती हैं, मोमन से भी गुनाह होते हैं, इंसान है, मगर अजाने गुनाह होते हैं। मोमन जानबूझ के कभी गुनाह नहीं करता, और अजाने गुनाह भी जब मोमन से हो जाते हैं तो रोता है, मौला मेरी भूल हो गई। और हम तो जानबूझ के गुनाह करते हैं और ढीठ होते हैं। ढीठ किसको कहते हैं? कि जिसको शर्म न हो। मुझे माफ करना, मैं आज इस्माइली मजहब की वो चीजें बता रहा हूं कि जिसको हमने छुपा रखी हैं। हम अपनी मर्जी से चल रहे हैं, हजरत इमाम की मर्जी से नहीं चल रहे। अरे उस इमाम को दुख मत दो। आपने उसकी बैत की है, इमाम मानते हो तो मैं अर्ज करता हूं, हाथ जोड़ के कहता हूं, मौला को दुख मत दो। तो आप कहते हो कि हम दुख देते हैं? हाँ, जो दुआ नहीं पढ़ता, जो जमात खाने नहीं आता, वो इमाम को दुख देता है। मौलाना हजरत इमाम कहते हैं, मेरे रूहानी बच्चों, जब मुझे पता लगता है, जब मैं ये देखता हूं
کہ تم ہر روز جماعت خانے آتے ہو، اس سے زیادہ کوئی چیز مجھے سکھ نہیں دیتی، اس سے زیادہ کوئی چیز مجھے خوشی نہیں کرتی۔ جب میں یہ دیکھتا ہوں کہ تم جماعت خانے نہیں آتے تو اس سے زیادہ کوئی چیز مجھے دکھی نہیں کرتی۔ اب آپ حضرت امام کو خوش کرو یا دکھ، آپ گھر پہ بیٹھے رہو، اور مولا کہتا ہے کہ تم جماعت خانے نہیں جاتے تو اس سے زیادہ مجھے کوئی چیز دکھی نہیں کرتی۔ اب ہم حضرت امام کو دکھی کریں یا سکھی کریں یا خوشی کریں، وہ ہمارے اوپر ہے۔ دنیا کی محبتیں ہمارے دل کو پکڑ رکھی ہیں، کوئی کیسا بہانہ بناتا ہے، کوئی کیسا بہانہ بناتا ہے۔ ایسے لوگ تھے چلے نہیں جاتے تھے، بوڑھے ہو گئے، بدن کانپتا ہے، لیکن ایک ایک میل چل کے گھسٹ کے بھی جماعت خانے پہنچتے تھے۔ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے، چھوٹا سا 60-65 برس کی بات کرتا ہوں، سیالکوٹ کے اندر گاؤں میں ایک ندی نکلتی ہے جس کو ایک کہتے ہیں۔ اس زمانے کے اندر جماعت خانہ یہ ندی کے پار تھا، یعنی گاؤں کے باہر تھا، اجاڑ جگہ تھی۔ مومنو، سنی ہوئی بات نہیں ہے، پرسنل ایکسپیرینس ہے۔ رات کو 2 بجے لوگ، یہ ایک ندی کے اوپر پل نہیں تھا، لیکن پانی کے اندر سے نکل کے 2 بجے لوگ پروڑیے جماعت خانے جاتے تھے 2 بجے رات کو۔ یہ ندی جو ایک کی ندی ہے وہ کشمیر سے آتی ہے، آپ ہاتھ ڈالو تو سن ہو جائے گا، اتنا ٹھنڈا پانی۔ اس پانی کے اندر سے کپڑے اونچے کرتے تھے، مگر کتنے اونچے کرے، بھیگ جاتے تھے۔ گیلے کپڑوں کو اس پار جا کے نچوڑ لیتے تھے اور بلینکٹ لپیٹ کے عبادت کرتے تھے 3-3 گھنٹے کی۔ پھر واپس آتے وقت یہی حال ہوتا تھا، اور ایک دن نہیں 365 دن۔ کیسے لوگ ہوں گے وہ، کیسے لوگ ہوں گے کہ ہر روز ندی پار کر کے جانا، اور پھر شام کو بھی جانا، صبح بھی جانا، 4 دفعہ ندیوں کے اندر جا کے۔ اب میں خود کبھی یاد کرتا ہوں تو سوچتا ہوں کہ وہ کیسے مومن تھے، واللہ ان کے منہ کے اوپر نور چلتا تھا، جہاں پاؤں رکھتے تھے برکتیں آتی تھیں، جب دعائیں کرتے تھے تو سوکھے بھی ہرے بن جاتے تھے۔ ایسے مومن تھے۔ یہی ست پنتھ تھا، یہی مذہب تھا۔ ان کے پاس دوسرا مذہب نہیں تھا، ان کے پاس دوسرا امام نہیں تھا، مذہب بھی یہی تھا، امام بھی یہی تھا، لیکن وہ سچے تھے، ہم کھوٹے ہو گئے، اس لیے ہمارے دلوں میں راحتیں نہیں۔ ان کو بھی دکھ آتے تھے مگر سمجھتے ہی نہیں تھے کہ دکھ جیسی کوئی دنیا میں چیز ہے۔ ہمارا ذرا سر دکھتا ہے تو ہم واویلا مچاتے ہیں۔ میں نے کئی کال کہا کہ ایمان کمزور ہو جانے کی وجہ سے ہم دکھ اٹھا نہیں سکتے۔ مولانا حضرت امام کے فرمان میں ہے کہ بیت الخیال کی عبادت تمہیں مضبوط کرے گی۔ مولا کہتے ہیں تمہیں دکھ اٹھانے کی شکتی دے گی، کیونکہ زندگی دکھوں کے بغیر نہیں ہے۔ انسان کی اگر 100 برس کی زندگی ہے تو ایوریج 99 ایئرز اس کے دکھ میں جائیں گے۔ 99% آدمی کے جیون میں دکھ ہیں، یہ دکھ مٹنے والے نہیں، کیونکہ ہم نے پاسٹ لائف کے اندر کانٹے بوئے ہیں، ہم کو انگور کہاں سے ملیں گے؟ ہم نے گناہ کیے ہوئے ہیں پاسٹ میں، ان گناہوں کی ہمیں سزا ملتی ہے۔ ہم خدا کو بالکل بلیم نہیں کر سکتے کہ خدا کسی کو دکھ دیتا ہے۔ اگر جھگڑا ہے، بیماری ہے، بے عزتی ہے، قرضہ ہے، اور بھی جو کچھ بھی اس دنیا کے اندر ہمارے دکھ ہیں، وہ تمام دکھوں میں ہمارا ہاتھ ہے۔ ان تمام دکھوں کے ہم خود جوخم دار ہیں، اور یہ ادھر ادھر جا کے بھاگ بھوگ کے یہ دکھ مٹنے والے نہیں۔ عبادت کرو، فرمان برداری کرو، مذہب کے اوپر عمل کرو، تو یہ جو دکھ ہے نا آپ کو دکھی نہیں کر سکیں گے۔ حضرت امام فرماتے ہیں کہ تمہارے جیون میں پرابلمز آئیں گی، تمہارے جیون میں دکھ آئیں گے، تمہیں فکر اور چنتا ہوگی، مگر میرے مومنوں، میرے روحانی بچوں، اگر تم عبادت کرو گے تو دکھی نہیں ہوگے۔ دکھ آئیں گے مگر تم دکھی نہیں ہوگے، کیونکہ تمہارے شوق ایبزاربر جو ہے، تمہاری سہن شکتی، تمہاری ٹالرنس جو ہے، تمہاری روحانی طاقت ہے، وہ ایسی ہو جائے گی کہ تمہارے دل کا سکھ، تمہارے دل کی سیٹسفیکشن، یہ پیس آف مائنڈ، یہ اندر کی ہیپینس کوئی برباد نہیں کر سکے گا۔ کیوں؟ تم عبادت کرتے ہو۔
لیکن ہم دنیا میں دکھی بڑھ رہے ہیں. مجھے صرف 2 ہی دن ہوئے بلکہ 24 گھنٹے ہوئے آئے ہوئے. 24 گھنٹے کے اندر 24 آدمیوں نے اپنا دکھ آ کے میرے سامنے رویا. معمولی معمولی دکھ ہیں کہ جو نارمل زندگی میں آتے ہی رہتے ہیں، لیکن ہم گھبراتے ہیں. کیوں؟ وہ گناہ ہم کو گھبراہٹ دیتے ہیں. ہم نے جو گناہ کیے ہوئے ہیں وہ گناہوں کی وجہ سے اندر میں آگ جلتی ہے. ہم نے گناہ کیے ہیں اس کے لیے تو جلتے ہیں. علاج اس کا ایک ہی ہے، جس دھنی کی بیعت کی ہے. جس طرح عورت اپنے مرد کے ساتھ شادی کر کے اس کے تابع داری میں رہتی ہے، بھلے عورت کماتی ہے اور مرد نہیں بھی کماتا، بھلے عورت عقل مند ہے، پڑھی لکھی ہے اور مرد بدھو ہے، لیکن میرا دین، میرا اسلام، میرا مذہب جو آپ کا بھی مذہب ہے وہ یہ کہتا ہے کہ عورت اپنے مرد کے ساتھ اور اس کے پیچھے چل کے رہے. عورت آج یہ ہو گئی، ادھر آ کے عورت کا دماغ بگڑ گیا. وہ سمجھتی ہے کہ ہم ابھی ایکول ہو گئے. ارے ایکول ہو گئے؟ مردوں کو تو مینسٹروریشن نہیں، تم کو کیوں آ گئے؟ تو ایکول کیسے ہوئے؟ حمل تم کو رہتا ہے، مردوں کو نہیں رہتا. ایکول کہاں سے ہوئے تم لوگ؟ اور آج تم یہ باتیں لے کے آئے ہو کہ بندہ کہنے کے لیے عورت کو کیوں حکم نہیں کیا جاتا. ایسی معمولی معمولی بیوقوفی کی، حماقت کی چھوٹی چھوٹی چیزوں کے اوپر آج ہم اپنا ٹائم ویسٹ کرتے ہیں اور جماعت کے اندر کنفیوژن پیدا ہوتا ہے. جو پرنالی کا سینکڑوں برسوں سے چلی آتی ہے اس میں انگلی مت ڈالو. ہمارے وڈیلوں نے جو کچھ بھی کیا وہ اماموں کی مرضی سے کیا. آج ہمارا حاضر امام ہم کو بار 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 یہ فرمان کرتا آیا ہے. کتنے ایسے فرمان ہیں کہ جس کے لیے مولا فرمایا جدے جدے طریقے سے تمہاری پرنالی کا برابر پکڑ کے رکھو، تمہارے باپ دادا کا جو رستہ ہے اس پہ برابر عمل کرو، تمہاری ٹریڈیشنز جو ہے اس کو سنبھال کے رکھو. یہ ہماری ٹریڈیشن ہے. اپنی ٹریڈیشن کو یہاں کی پرجا کا حال دیکھ کے، یہ نارتھ امریکہ کی ہوا کا اثر اپنے دماغ میں ڈال کے اپنی پرنالیکا کو خراب کرنے کا تمہیں کوئی حق نہیں. اور ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم مولا کے پاس جا کے لے جائیں تو ہماری مورکھائی کے اوپر مولا بھی ہنس کے سمجھے گا کہ یہ کیسے مرید مجھے ملے. کبھی ہم نے چھوٹی یہ بات کر دی، کبھی ہم نے وہ بات کر دی. ہماری جماعت کے اندر پرٹیکولرلی اونٹاریو کی ٹورنٹو کی جماعت میں مجھے بہت کنفیوژن ملا اور ایسی ایسی نجیبی مورکھائی کی باتوں کے اوپر ہم لوگ ڈسکشن کر رہے ہیں. جیسا کہ یہ ایک داخلہ دیتا ہوں کہ آج یہ بات نکلی ہے عورتوں کے اندر کہ کیوں جس طرح جماعت بھائی کھڑا ہے تو مکھی کہتے ہیں درد سے جماعت بھائی، عورت کیوں نہیں ہو سکتی؟ کل تم یہ کہو گے امام عورت کیوں نہیں ہو سکتا؟ ارے کہاں سے ہم کہاں چلے جاتے ہیں؟ سینکڑوں برسوں کی، ہزاروں برسوں کی ہماری پرنالی کا، ہماری ٹریڈیشن. اپنے مذہب کے اوپر قائم رہو. اپنی مرضی مذہب میں مت ڈالو، بلکہ مذہب کو اپنی مرضی میں ڈال کے اس پہ عمل کرو. اس کے لیے پیر نے فرمایا سچ پنت تو سچا ہے لیکن رکھی سروں نے اس میں کھوٹ ملا دی ہے. مومنوں، مولا کی شناخت کر کے، مولا کی فرمان برداری کر کے، عبادت کر کے اپنے آپ کو مضبوط کرو، روحانیت کو مضبوط کرو، سکھی بنو گے، آپ کی اولاد بھی سکھی ہوگی. اور اگر مذہب سے ہٹ جاؤ گے تو دکھ آپ کو کبھی نہیں چھوڑیں گے. یہ من اندر جلتا ہی رہے گا اور یہ جلتے جلتے ہم پگھل جائیں گے، میلٹ ہو جائیں گے. عبادت کرو، مولا کا فرمان مانو، اپنے مذہب کے اوپر پکے رہو، دوسروں کا خیال مت کرو اور علم حاصل کرو. دین و دنیا کے اندر آپ کو برکتیں ملے گی. 10 وقت برابر دو، 3 وقت کی برابر دعا پڑھو، ہر روز جماعت خانے آؤ اور اپنے مولا کو سارا دن یاد کرتے رہو. آپ کی بلائیں آفتیں دور ہو جائیں گی. سکھی رہو، آباد رہو. مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، حقیقتی سمجھ دے لیں، فرمان بردار مومن بنائے. مولا آپ کی عبادت کو قبول کرے، مولا آپ کی دعاؤں میں اثر پیدا کرے، مولا دسمندی سکریتی بنائے. ہر آفت، بلا، مشکل، مصیبت، بیماری، قرضہ، تکلیف، غریبی مولا دور کرے. مولا آپ کی آل اولاد کو سکھی آباد کرے، ہمیشہ آپ کی چڑھتی کرے. دین، جماعت، کنبے، قبیلے کے اندر سکھ، شانتی، صلاح، محبت دے لے اور مولا ہمارے دلوں کے اندر روحانی قوت بھر دے لے. ظاہر باطن دیدار نصیب کرے.